नरम गद्दों पे नमाजें छोड़ने वालों, नशा करने वालों, औरतों पे पाप की नजरें डालने वालों, क्या अपने जिस्म से मोहब्बत नहीं? अल्लाह अल्लाह, मुझे बताओ, जहां पहाड़ पिघल जाएंगे वहां हमारे जिस्म का क्या बनेगा? जहां पहाड़ पिघल जाएंगे वहां हमारे जिस्म की क्या हालत होगी? नहीं नहीं, आओ, अल्लाह अकबर। ये दुनिया के अंदर जराइम नहीं, जराइम से इज्जत नहीं मिलेगी, जराइम से सुकून नहीं मिलेगा, गुनाहों से अल्लाह अकबर दिलों को करार नहीं मिलेगा। याद रखो, अगर दिलों को करार मिलेगा तो मुस्तफा जाने रहमत की मोहब्बत से मिलेगा, दिलों को करार मिलेगा तो नबी ये रहमत की सुन्नतों पर अमल करने से मिलेगा। मेरी कौम के जवानों, अपने मजहब का दामन न छोड़ो। आजकल तो अल्लाह अकबर सीरियलों की वजह से, ड्रामों की वजह से, फिल्मों की वजह से एक खामोश पैगाम नौजवान लड़कों को और लड़कियों को दिया जा रहा है। क्या मजहब में क्या रखा है? मजहब में क्या रखा है? मजहब में क्या रखा? याद रखना, मजहब में क्या रखा है ये बात लोग सिद्दीक अकबर से पूछे। मजहब में क्या रखा है ये बात लोग बिलाल हबशी से पूछे। मजहब में क्या रखा है ये बात लोग हजरत खुबैब से पूछे। आप क्या समझते हैं मजहब को? अगर मजहब में कुछ रखा नहीं, तवज्जो करना, अगर मजहब में कुछ रखा नहीं है तो ये मजहबी लोगों के पीछे क्यों पड़े हुए हैं? अगर मजहब में कुछ रखा नहीं है तो ये मजहबी लोगों के पीछे पड़े हुए क्यों हैं? ये क्यों यूरोप वालों के पीछे नहीं पड़े हैं? ये क्यों मशरिक और मगरिब वालों के पीछे नहीं पड़े हुए? हमेशा लोग मजहबी लोगों के पीछे क्यों पड़े हैं? वो जानते हैं कि एक मजहबी अगर खड़ा हो जाए तो पूरी दुनिया में इनकलाब बर्पा कर सकता है। आज मैं आपको बताऊं, एक रिवायत पढ़ता हूँ, कई किताबों में ये रिवायत है, उसका इतने मजमुआ पढ़ता हूँ और फिर आपको बताता हूँ मजहब बचाने के लिए सहाबा की कुर्बानियाँ क्या थी। अपने अल्फाज के जामे में पढ़ूंगा और इसी पर बात मुकम्मल हो जाएगी। अब आप जरा तवज्जो करें कि जवान सहाबा ने कुर्बानियाँ क्या पेश की, कैसी कुर्बानी दी है। आइए, और आज हम क्या कर रहे हैं। एक रिवायत है, इस्तिआब में भी मौजूद है वो रिवायत, और सीरत सहाबा में कमो बेश सब ने लिखी। छोटी छोटी किताबें भी अगर सहाबा की आजमाइशों पे लिखी गई उसमें भी ये रिवायत मौजूद है, जिसको मैं अपने अल्फाज के जामे में पढ़ना चाहता हूँ थोड़ी सी उसअत के साथ, ताकि आपको बात समझ में आए। एक जवान थे, जवान हजरत सैयदना अब्दुल्ला, अब्दुल्ला उनका नाम था, अब्दुल्ला, और अब्दुल्ला देहात में रहते थे। ये भी आपको बताऊं, अगर कोई बंदा मजहब के और अपने नबी के लिए कुर्बानी दे तो फिर हुजूर उस पर कैसा करम करते हैं, हुजूर की रहमतें कैसे छमाछम। याद रखना, कहीं कुछ नहीं है, और ये दुनिया फरेबी दुनिया है। ये जो हम दोस्तों से और मक्कारों से और दुनियादारों से सबसे लगे हुए हैं ना, हुजूर को छोड़कर, हुजूर को छोड़ के कह रहा हूँ, हुजूर को छोड़ के लगे हुए, ये कौम इतनी फरेबी है कि लोग जनाजों में भी शरीक नहीं होते, ऐसे ऐसे बहाने करते। गालिब ने कहा था, हमने माना कि तगाफुल न करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे, तुम्हें खाक हो जाएंगे मगर तुमको खबर होने तक। हाँ, लोग मगफिरत की दुआ तो क्या करें, हमने बड़े बड़े दोस्तों को देखा है, मगफिरत की दुआ तो क्या करें, मरने के बाद कहते हैं ऐसा था और वैसा था, मैं उसको जानता हूं वो बड़ा नालायक था। ये हाल है, यानी कि इतनी भी खूबियां बयान करके मगफिरत का सामान करने के लिए तैयार नहीं है, ये हाल है। और हम उन्हीं में डूबे हुए हैं। वो पैसा जो वारिसों का होना है, वो घर वाले जिन्होंने निकाल के दफन करना है, वो दोस्त जिन्होंने जनाजों में भी शरीक नहीं होना है, उनके लिए वक्त के वक्त लगा रहे हैं। और वो आमिना का लाल जिसने कब्र में थपकियां दे करके सुलाना है, उससे सच्चे दिल से इश्क करने के लिए तैयार कितने हैं। मेरे इमाम कहते हैं, माँ जब एक लौते को छोड़े आ आ कह के बुलाते ये हैं, बाप जहां बेटे से भागे लुत्फ वहां फरमाते ये हैं, बंदे को मरकत में थपक कर मीठी नींद सुलाते ये हैं, ठंडा ठंडा मीठा मीठा पीते हमें पिलाते ये हैं, कसरे दना तक किसकी रसाई जाते ये हैं, आते
आते ये हैं, जाते ये हैं, आते ये, जाते ये हैं, आते ये। अल्लाह अकबर। मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, इसको ये मतलब नहीं कि हम लोगों से प्यार ना करें। हुजूर की उम्मत ये सबसे प्यार करो, अपनी जान से ज्यादा प्यार करो, लेकिन जब अल्लाह रसूल की खिदमत का वक्त आ जाए फिर लोगों को टाइम नहीं देना, लोगों के पास नहीं बैठना, सबसे उठ जाओ। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका फरमाती है, हुजूर हमारे दरमियान रहते थे, लेकिन जब इबादत का वक्त आता था तो कैफियत ये होती थी जैसे हुजूर हमें पहचानते ही नहीं, ये कैफियत होती थी। तो आइए अपने आका के असहाब की जिंदगी को और बिलखुसूस एक जवान की जिंदगी को सुने, ताकि कैसी कुर्बानियां दी, फिर उस पर इनाम क्या मिला, आप उसको सुनेंगे तो आपको बड़ी हैरत होगी। अल्लाह अकबर। हजरत अब्दुल्ला देहात में रहते हैं, बचपने में यतीम हो गए हैं, बाप मर चुका था, बाप का इंतकाल हो चुका था। अल्लाह अकबर। चचा ने पाला था, माँ बेवा हो गई थी। अब्दुल्ला एक दिन देहात से शहर में आए, जहाँ शहर में आए अल्लाह अकबर देखा कि परवानों का जमघटा है। जाहिर सी बात है, परवाने देखकर इस बात का अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं होता अहले अक्ल के लिए कि कोई शमा जल रही होगी। शमा जल रही है तभी तो परवाने का हुजूम है, कोई फूल खिला है तभी तो तितलियां मंडला रही है, कोई गुल है तभी तो बुलबुलें चहक रही है, कोई गुल है तभी तो भौरों की आवाजें आ रही है। यही तो कैफियत है। अब्दुल्ला ने जवान थे, जवानी की दहलीज पे कदम रखा था, जैसे ही देखा परवानों का हुजूम है, फौरन अंदाजा कर लिया कि कोई शम्मा जल रही होगी। जब देखा तो अल्लाह अकबर, क्या हुस्न था, क्या जमाल था, हुस्न का बाकपन क्या था, अल्लाह अकबर, जमाल की रहनाइयाँ क्या थी। आप अंदाजा करें मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, अरे बिन देखे दुनिया ऐसी शैदाई है, तो जिन्होंने देखा होगा उनके दीदार की कैफियत क्या होगी। अल्लाह अल्लाह। मेरे आका का जमाल देखा, आका का हुस्न देखा तो देखकर देखते ही रह गए। किसी से पूछा कौन है, किसी बताने वाले ने बताया आमिना के लाल है, अब्दुल्ला का जिगर पारा है, और ये वही है जिन्हें दुनिया मोहम्मद कहती है, इन्होंने ही नबूवत का ऐलान किया है। अब्दुल्ला देखते हैं, देखते ही शहदाई हो जाते हैं। सहाबा कहते हैं अल्लाह के नबी के हुस्न और जमाल का आलम ये था कि अगर हुजूर से बिल फर्ज कोई मोजिज़े का ज़ुहूर ना भी होता तो हुजूर की खूबसूरती ऐसी मुतासिर कुन थी कि लोग सिर्फ हुजूर को देखकर कलेमा पढ़ के मुसलमान हो जाते। अल्लाह अल्लाह। अल्लाह अकबर। क्या हुस्न है। मेरे इमाम कहते हैं कि वो है लबहाए नाजुक उनके, वो है लबहाए नाजुक उनके, हजार झड़ते हैं फूल जिनसे, गुलाब गुलशन में देखे बुलबुल, ये देख गुलशन गुलाब में है, सरताब कदम है तने सुल्ताने जमन फूल, लब फूल दहन फूल जकन फूल बदन फूल, वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन फूल, दिल अपना भी शहदाई है उस नाखुने पाका, इतना भी महे नौ पे न ए चरखे कोहन फूल, दंदानो लबो जुल्फ रुखे शाह के फिदाई है दुर्रे अदर लाले यमन मुश्क खुतन फूल। अल्लाह अकबर। हुजूर का हुस्न देखा, आका का जमाल देखा और उन्हीं के शैदा हो गए और उसके बाद कलेमा पढ़े, मुसलमान हो गए। किसी को पता चला तो उनके घर जाके चुगली कर दी, वहां जाकर के बात लगा दी, देखा तुम्हारा बेटा अब्दुल्ला तो मुर्तद हो गया, वो मोहम्मद अरबी के हाथ में उसने कलेमा पढ़ लिया। अब्दुल्ला जैसे ही घर पहुंचे खबर इस्लाम लाने की पहले से पहुंच चुकी थी। चचा के तेवर बदले थे। चचा ने कहा अब्दुल्ला मुझे पता चला है कि तू मुर्तद हो गया। हजरत अब्दुल्ला ने फरमाया चचा मुर्तद और बेदीन पहले था, अब मुझे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन मिल चुका है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का दामन मिल चुका है, अब मैं मुर्तद नहीं बल्कि दीनदार हूं। अब्दुल्ला की ये बात सुनना था और ये भी याद रखना वो अब्दुल्ला जो चचा से पहले डर डर के बातें करते थे, अब ईमान मिल गया, इश्क रसूल मिल गया, मोहब्बत रसूल मिल गई तो आंखों में आंखें डाल के बातें करने। पता क्या चला, इश्क इंसान को बेखौफ कर देता है, इश्क इंसान को निडर कर देता है, इश्क इंसान को अंजाम की परवाह किए बगैर बगैर मशरूत मोहब्बत करने का मशवरा देता है। याद रखना आज मेरी कौम के जवान जो बुज़दिली का शिकार है उसकी वजह यह है कि दिलों के अंदर वो मोहब्बतों की चमक दमक न रही, वो इश्क की रानाइया न रही, वो फिदाकारी का जज्बा न रहा, इसलिए बुज़दिली का शिकार है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम के प्यारे दीवानों, अरे सब तो जान बचाना चाहते हैं लेकिन आशिक तो महबूब पर कुर्बान होना जानता है। अल्लाह अल्लाह। सब बचने की बात करते हैं, वो इश्क में फना की बात करता है और यूं कहता है मोरा तन
من دھن سب پھونک دیا، یہ جان بھی پیارے جلا جانا، جلانے نہیں بلکہ جلانے کی بات کرتا ہے، اس لیے کہ اس کو پتا ہے اور جگہ جلیں گے تو خاک ہو جائیں گے، یہاں جلیں گے تو زندگی دوام پائیں گے۔ اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے۔ اللہ اکبر۔ عبداللہ کو جیسے ہی کہا، عبداللہ نے تو بدو جواب دیا، دو ٹوک جواب دیا، چچا نے کوڑا اٹھایا اور حضرت عبداللہ کو مارنا شروع کیا، خوب مارا۔ کہنے والے کہتے ہیں چچا مارتے مارتے تھک گیا، لیکن عبداللہ مار کھاتے نہیں تھکے، کیونکہ دل میں عشق مصطفیٰ کی شمع روشن ہو چکی تھی۔ میں ان کو نہیں چھوڑوں گا۔ محمد عربی روح فدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوڑنے کی چیز نہیں ہے، جن کو ان کے عشق کی لذتیں مل جاتی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی، شہادت ہے مطلوب مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ اللہ اکبر۔ عشق کی شمع کیا جل گئی کہ چچا مار رہا ہے لیکن عبداللہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ آپ سے پوچھتا ہوں، اے میری قوم کے جوانوں، عشق مصطفیٰ کا دعویٰ کرتے ہو، بتاؤ اسلام چھڑوانے کے لیے ہمیں بھی کوئی مارتا ہے، ہماری بھی کوئی پٹائی کرتا ہے، ہمیں بھی کوئی تنگ کرتا ہے، مگر افسوس آج اسلام سے ہمارا تعلق کتنا رہ گیا۔ تھوڑی دیر غور کریں، سوچیں، اگر یہ جلسے کی محفل نہیں ہوتی، کسی خانقاہ میں محفل ہوتی، تو میں آپ سے کہتا کہ آنکھ بند کر کے گردن جھکا کر کے سوچو کہ اسلام سے اپنا تعلق کتنا رہ گیا، کتنا تعلق رہ گیا۔ 2 رکعت جمعہ کا، 2 رکعت جمعہ کا، یا کبھی کبھی زبان سے کلمہ پڑھ لینے کا، یا نکاح کے موقع پر ایجاب و قبول اور خطبے کا، کتنا تعلق ہے؟ اسلام سے ہمارا رشتہ کتنا ہے؟ کیا تعلق ہے؟ جو قوم کلمہ پڑھ کر بھی اپنے مذہب سے دور ہو، پھر اس قوم کی تباہی کے اندر دیر کتنی باقی ہے؟ جبل زیتون کے قریب جب عیسائی دنیا کے بڑے بڑے مفکرین کی میٹنگ ہوئی تو انہوں نے یہی تو طے کیا تھا کہ مسلمانوں میں ایک جماعت اور ایک قوم ایسی پیدا کرنا ہے جس کا اللہ رسول سے کوئی تعلق ہی نہ رہ جائے۔ عبد الرحمن، عبد السلام، عبد القدس نام ہو لیکن ان کے اندر مذہب باقی نہ رہے، ان کے اندر مذہب کی چاشنی باقی نہ رہے، ان کے اندر محبت کی حلاوت باقی نہ رہے۔ دیکھو وہ اپنے مقصد میں کتنے کامیاب ہے۔ آج اپنا مذہب سے تعلق کتنا ہے؟ جس قوم کو وضو کرنے کا طریقہ نہیں پتا، غسل کرنے کا طریقہ نہیں پتا، نماز پڑھنے کا طریقہ نہیں پتا، بلکہ بڑی معذرت کے ساتھ کلمہ پڑھنا بھی صحیح طور پر جن کو نہ آتا ہو، پہلے کلمے کا ترجمہ بھی جس قوم کو یاد نہ ہو، آپ مجھے بتائیں کیا حالات ہیں؟ اللہ اکبر۔ اے میری قوم کے جوانوں، ایسے سچے مذہب کے ساتھ اس طرح ظلم، اس طرح جفاکاری، اس طرح بے وفائی نہیں، اپنی حالت جو ہے اللہ اکبر جھاگ کی طرح ہوتی جا رہی ہے، کچرے کی طرح ہوتی جا رہی ہے، جو جدھر چاہتا ہے اڑا کر کے لے جاتا ہے، کیونکہ اندر جس طرح مذہب ہونا چاہیے مذہب کی رانائیاں وہ نظر نہیں آتی۔ عبداللہ کو چچا نے مارا لیکن عبداللہ ڈٹے رہے، میں نے محمد عربی کو نہیں چھوڑنا۔ لکھنے والوں نے، سیرت نگاروں نے لکھا ہے، پھر روزانہ کا معمول ہو گیا، روزانہ کا اس کا طریقہ ہو گیا، روزانہ چچا صبح اٹھتا اور اپنے بھتیجے حضرت عبداللہ کو مارتا رہتا، لیکن آپ جانتے ہیں جب بھی نفرتوں کی اور محبتوں کی جنگ ہوتی ہے، جب بھی نفرتوں کی اور محبتوں کی جنگ ہوتی ہے، نفرتیں ہار جاتی ہے، محبتیں جیت جاتی ہے۔ نفرتیں کبھی نہیں جیتی ہے، ہمیشہ محبتوں نے جیتا ہے۔ عبداللہ محبت کرتے تھے، چچا نفرت کرتا تھا، مارتے مارتے تھک گیا اور ایک دن وہ آ گیا کہ چچا نے یہ طے کر لیا اب یہ محمد عربی روح فدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دامن نہیں چھوڑے گا، اس لیے عبداللہ سے کچھ کہنا بھی نہیں، عبداللہ کو مارنا بھی نہیں۔ اب حضرت عبداللہ کے گویا کہ آزمائش کے دن ختم ہو گئے، لیکن ایک بڑی آزمائش انتظار کر رہی تھی۔ ایک دن وہ آیا، عبداللہ ماں کے پاس روزانہ صبح آتے اور آ کر کہتے امی جان مجھے اپنے محبوب کی بڑی یاد آتی ہے، مجھے اپنے آقا کی بڑی یاد آتی ہے، مصطفیٰ جان رحمت کی بڑی یاد آتی ہے، امی اجازت دو تو میں اپنے آقا سے ملنے جاؤں، اپنے آقا کی زیارت کے لیے جاؤں۔ ماں ان کو سمجھاتی اور بہلا کر کے کہتی بیٹا ابھی تو
तेरे चच्चे ने तुझे मारना बंद किया है, तेरे चचा ने अभी तो तुझे मारना बंद किया है, अगर वो सुनेगा ना कि तू उनसे मिलने जा रहा है तो मेरे बेटे वो तुझे फिर मारेगा, वो तुझ पे फिर जुल्म करेगा और मैं तुझे कुछ बचा नहीं सकूंगी, क्योंकि तेरे बाप की मौत के बाद उसने तुझे भी पाला है, मुझे भी पाला है, रहने के लिए मकान दिया, घर दिया, एहसान किया, इसलिए मैं कुछ नहीं कर सकूंगी। अब्दुल्ला रोज आते, आका की याद आ रही है, आका की याद आ रही। यहाँ एक बात आपसे पूछता हूँ, देहात में रहकर अब्दुल्ला उस दौर में आका को याद करते, बड़ी माजरत के साथ मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आप मुझे बताए ना अपनी आका की याद हमें कब आती है, कितनी आती है? बोलो हुजूर को हम कब याद करते हैं? चेहरे से दाढ़ी मुंडाकर जब गट्टरों में फिकवाते हैं तब हुजूर याद आते हैं, कानों में ईयरफोन लगा के गाने सुनते हैं तब हुजूर याद आते हैं। अल्लाह अकबर, किसी लड़की के साथ फोन पर जिना की गंदी गंदी गुफ्तगू करते हैं तब हुजूर याद आते हैं। आप मुझे बताएं हुजूर हमें कब याद आते हैं? किसी पर पाप की नजर डालते हैं तब याद आते हैं, लोग चोरी करते हैं तब याद आते हैं, लोग नशा करते हैं तब याद आते हैं। कितना जुल्म है। अल्लाह अकबर, मेरे आका अलैहिस्सलाम के वो सच्चे असहाब जिन्होंने पल पल हुजूर को याद किया, मौत के वक्त हुजूर को याद किया, दुखों के वक्त याद किया, खुशियों के वक्त याद किया। आज हम अल्लाह अकबर, बल्कि अपने नबी ने तो खुदा को देख कर भी हमें याद किया, हमारे आका ने खुदा को देख कर भी हमें याद किया और हम अपने नबी को गुनाहों में भूल गए, हमने अपने नबी को गुनाहों में गोया के फरामोश कर दिया। अल्लाह अकबर, अब्दुल्ला रोज कहते एक दिन माँ ने कहा बेटा ठीक है मैं तुम्हें जाने की इजाजत देती हूँ, जाओ बेटा, लेकिन एक शर्त है, पहले अपने चचा से इजाजत लेना, पहले अपने चचा से पूछना, अगर तुम्हारे चचा इजाजत देंगे तो फिर तुम चले जाना, मेरी तरफ से भी इजाजत होगी। सीरत निगार लिखते हैं हजरत सैयदना अब्दुल्ला जब अपने चचा के पास पहुंचे और जाके कहते हैं चचा मैं अपने आका मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत के लिए जाना चाहता हूँ, अपने आका की जियारत के लिए जाना चाहता हूँ, इजाजत है? तो चचा ने कहा, सोचा कि भाई ये मानेगा तो नहीं, इसको मना करूंगा तो ये मानेगा तो नहीं। हजरत अब्दुल्ला से उसने सोचा कि ऐसी सख्त शर्त लगाऊंगा, ऐसी कड़ी बात करूंगा कि ये जाने का नाम ही नहीं लेगा। अल्लाह अल्लाह, हजरत अब्दुल्ला से कहा ठीक है अब्दुल्ला तुम जा सकते हो, लेकिन मेरी तरफ से एक शर्त ये है कि अगर तुम मेरे घर से बाहर निकलोगे उनकी जियारत के लिए, उनको देखने के लिए, तो मेरा हुक्म और फैसला ये है कि दोबारा तुम मेरे घर में लौट कर नहीं आ सकते, मैं दोबारा तुम्हें घर के अंदर नहीं लूंगा, दोबारा घर में दाखिल नहीं होने दूंगा। आप थोड़ा सोचो, ऐ जोधपुर के मेरी कौम के जवानों, सोचो एक जवान को इससे बड़ी धमकी क्या हो सकती थी कि मेरे घर से बाहर निकलेगा तो दोबारा घर में नहीं आना, इससे बड़ी धमकी कुछ नहीं। आज के दौर में भी अगर किसी जवान से कह दो जिसकी शादी नहीं, जिसके पास माल नहीं, जिसके पास कुछ नहीं, कि घर से बाहर निकल जा दोबारा मत आना, तो उसके पैर कांपने लगते हैं, उसके वजूद पर कपकपी तारी हो जाती है। लेकिन वारे इश्क मुस्तफा, वारे मोहब्बत रसूल, नौजवान सहाबे किराम का दीन पर इस्तिकामत, रसूलुल्लाह से दिली मोहब्बत, आका का इश्क और वो जज्बात दीन के लिए। हजरत अब्दुल्ला ने सुना कि चचा कह रहा है कि मेरे घर से निकलेगा तो दोबारा घर में मत आना। अब्दुल्ला ने कहा चचा अगर मेरे आका की जियारत आपके घर को छोड़ने की वजह से मिल सकती है तो सस्ता सौदा है, इससे ज्यादा सस्ता सौदा कुछ नहीं है। मैं वादा करता हूं चचा दोबारा लौट करके आपके घर में कभी नहीं आऊंगा, ठीक है मुझे इजाजत दीजिए, मैं चला जाऊंगा, फिर कभी घर लौट कर नहीं आऊंगा। यानी घर छोड़ दिया। अब उसके बाद चचा ने सोचा अरे ये तो मेरी बात को मान चुका। फिर उस चचा ने फौरन तेवर बदले और फौरन पैतरा बदला और कहा सुन, सिर्फ घर छोड़ने से काम नहीं चलेगा अब्दुल्ला, तेरे पास जितना माल है माल, वो सब माल यहीं छोड़ के जाना पड़ेगा, एक माल की रत्ती भी ले जाने की इजाजत नहीं होगी। अब्दुल्ला ने कहा चचा अगर माल तजकर मेरे आका का दीदार नसीब होता है तो मैं माल भी छोड़ के जाने के लिए तैयार हूं, मैं कुछ नहीं लेकर के जाऊंगा चचा। वो तो हार रहा था बाजी और अपने आशिक भतीजे के सामने जो है वो बिल्कुल छोटा सा नजर आ रहा था, लेकिन उसने इसी पे बस नहीं किया। मेरी कौम के जवानों, अगर ये बात किताबों में ना आती तो शायद मुझे बयान करने का हौसला ना होता। उसने तीसरा पैतरा बदल के कहा अब्दुल्ला सिर्फ घर छोड़ने और माल छोड़ने से काम नहीं चलेगा,
تیرے بدن پر جتنے کپڑے موجود ہیں وہ بھی میرے دیے ہوئے ہیں. جب تیرا باپ مر گیا تھا تو میں نے پالا, میں نے پوسا, میں نے رکھا, تجھے تیری ماں پہ احسان کیا, اور یہ کپڑے بھی تیرے وجود پر میرے دیے ہوئے ہیں. اگر تو ان سے ملنے جانا چاہتا ہے تو تجھے یہ کپڑے بھی اتار دینے پڑیں گے. کتابوں میں موجود ہے. آپ سے پوچھتا ہوں, اس منزل پر آ کر ایک انسان کیا کر سکتا تھا؟ اس مقام پر آ کر ایک انسان کیا کر سکتا تھا؟ لیکن میرے آقا کے اصحاب نے جیسی قربانی دی ہے اس قربانی کا کوئی تصور تک نہیں کر سکتا. اتنا سننا تھا, عبداللہ کپڑے بھی اتارنے پڑیں گے. حضرت عبداللہ نے کہا, چچا اگر تیرے کپڑے اتار کر دے دینے سے میرے نبی کی زیارت ہوتی ہے تو یہ سودا بھی سستا ہے. اور حضرت عبداللہ نے, جوان عبداللہ نے, جنہوں نے جوانی کی دہلیز پر ابھی قدم رکھا تھا, اس کے کپڑے اس کے حوالے کیے اور اپنے سطر کو چھپایا. سطر چھپا کر ماں کے پاس آئے اور امی سے کہا, ماں اپنے بیٹے کو اب مدینے جانے کی اجازت دو, لیکن کچھ کپڑوں کا انتظام کر دو. ماں مجھے کچھ کپڑے چاہیے. ماں نے دیکھا تو ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. ماں تو ماں ہوتی ہے. ماں نے کہا, میرے بیٹے تو جانتا ہے کہ میں بیوہ ہوں, میں تجھے کپڑے نہیں دے سکتی, میں کوئی کپڑوں کا انتظام نہیں کر سکتی, لیکن میرے بیٹے میرے پاس یہ دوپٹہ ہے, یہ دوپٹہ لے کر کے چلا جا اور جلدی سے جا, اگر وہ آئے گا تو ابھی یہ دوپٹہ بھی چھین لے گا. ماں نے ایک دوپٹے کو اپنے بیٹے کے حوالے کیا. تاریخ گواہ ہے, لوگ کیا عشق کی باتیں کرتے ہیں, لوگ کیا رسول اللہ کی محبت کی باتیں کرتے ہیں. اللہ اکبر. اس جوان صحابی نے کپڑے دے دیے, سطر چھپایا, ماں سے کہا ماں کپڑے, تو ماں نے ایک دوپٹہ دیا. حضرت عبداللہ نے اس ایک دوپٹے کے 2 ٹکڑے کیے اور 2 ٹکڑے کر کے ایک باندھا نیچے اور دوسرا ڈالا اوپر. اس دن سے عبداللہ کا لقب پڑ گیا عبداللہ ذوالبجادین. اللہ اکبر. آپ اندازہ فرمائیں, اور کپڑا لپیٹ کر. اب ذرا سننا, اس روایت کو میں اپنے الفاظ کے جامع میں حضرت علامہ ارشد القادری سے روشنی لیتے ہوئے اس پر گفتگو کر رہا ہوں, ذرا توجہ سے سننا. عبداللہ نے اوپر کا کپڑا, ایک کپڑا اوپر ڈالا, ایک نیچے. سردی کے دن تھے, سردی کے دن تھے. آپ راجستھان والوں, راجستھان میں جس سردی کا تصور آپ نہیں کر سکتے, اس سے زیادہ سردی مدینہ منورہ کی ہوتی ہے اور گرد نواح کی ہوتی ہے. بہت خوبصورت سردی ہوتی ہے. عبداللہ نکلے, کوئی سامان نہیں, کوئی ساتھی نہیں, کچھ نہیں. عشق کی راہیں ایسی ہی ہوتی ہے. بڑی معذرت کے ساتھ, اگر صرف نعتوں کو سن کر 10 کی پھٹی نوٹ دینے سے عشق کی سند ملتی تو ہر آدمی عاشق ہوتا. یہ بچوں کا کھیل نہیں ہے. حضرت شاہ نیاز بے نیاز کہتے ہیں, بلحوث پاؤ نہ رکھیو اس راہ کے بیچ, بلحوث پاؤ نہ رکھیو اس راہ کے بیچ. عشق ہے یہ راہ گزرے عام نہیں, یہ سب کا کام نہیں ہے. بلکہ یہ بھی کہوں, علماء کی موجودگی میں نمازی بننا آسان, حاجی بننا آسان, غازی بننا آسان, بلکہ شہید ہونا بھی آسان. لیکن عشق کی منزل اس سے بھی کٹھن منزل ہے. عشق کا مقام اس سے بھی کٹھن مقام ہے. اللہ اللہ, ہر جوان آج عشق کا دعویٰ کر رہا ہے. آپ سے پوچھتا ہوں, کیا اس کا کوئی تصور ہے ہمارے پاس؟ اللہ اللہ. عبداللہ نے تو عشق میں ماں چھوڑ دیا, چچا چھوڑ دیا, گھر چھوڑ دیا, کپڑے چھوڑ دیے, مال چھوڑ دیا, سب چھوڑ کر حضور کی طرف ہجرت کر رہے ہیں. ہم نے نبی کے لیے گناہ بھی چھوڑا ہے, ہم نے نبی کے عشق میں گناہ بھی چھوڑا ہے. جب چھوڑنے کی بات آتی ہے تو سب بھاگ جاتے ہیں, نعرہ لگانے کی بات آتی ہے تو بڑے بڑے نعرے اور دعوے کرتے ہیں. سن لو, ان نعروں کی پول قبر میں کھلے گی. ان نعروں کی پول جو ہے, جو صرف زبانی نعرے لگا رہے ہیں, ہم نعرے کے مخالف نہیں. نعرہ اگر دل سے لگے خالد کی طرح, فاروق اعظم کی طرح, بلال حبشی کی طرح, دہکتے ہوئے انگاروں پر بلال نے نعرہ لگایا تھا, احد احد احد. لیکن آج ہم شور شرابے کے لیے نعرہ لگاتے ہیں. نہیں, یہ جو نعرے کے پیچھے ہمارے اندر عمل کا جذبہ نہیں ہے, قبر میں پتہ چلے گا. خود فریبی کا شکار تھے, خود فریبی کا شکار تھے, شیطان کے ہاتھوں اغوا تھے. نہیں, جہاں عشق مصطفیٰ ہوگا وہ نبی کو تکلیف دینے والی ہر چیز چھوڑ دے گا, نبی کی راہ میں دیوار بننے والی ہر چیز چھوڑ دے گا. اللہ اکبر. حضرت عبداللہ نے سب چھوڑا. ماں کسے کہتے؟ ماں
ہاں وہ ماں چھوڑ رہے، یہاں نشہ نہیں چھوٹ رہا ہے، وہ چچا چھوڑ رہے، یہاں گانے اور میوزک نہیں چھوٹ رہے ہیں، وہ اپنا گھر چھوڑ رہے، یہاں داڑھی مڈانا نہیں چھوڑ سکتے، بے نمازی پن نہیں چھوڑ سکتے۔ نہیں نہیں، یہ رسومات کی باتیں نجات کی طرف نہیں بلکہ دھوکہ فریب ہے۔ اور بڑی معذرت کے ساتھ جودھ پور والوں، اگر یہ سننے آئے ہو کہ اس اسٹیج پہ آپ کو یہ کہا جائے کہ اللہ کا چہرہ دیکھو اور فلاں کا چہرہ دیکھو اور جنتی ہو جاؤ، شاید اتنی ہمت میرے اندر نہیں ہے کہ میں جن کے خاتمے کی بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے ان کے چہرے دکھا کے تمہیں جنت بانٹنے کی بات کروں۔ میں آپ کے ساتھ یہ خود فریبی نہیں کر سکتا۔ سن لو، جنہوں نے رسول اللہ کا چہرہ دیکھا تھا وہ بھی پوری پوری رات مصلوں پر روتے تھے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ روتی تھی، صدیق اکبر اللہ کے خوف سے روتے تھے، غوث اعظم پوری رات ایمان پر خاتمے کی دعائیں کرتے ہوئے روتے تھے۔ میری قوم کو ہوا کیا ہے؟ نہ نماز ہے، نہ عبادت ہے، نہ ذوقی عبادت۔ وہ کون سا جرم ہے جو قوم میں موجود نہیں؟ اور اس کے بعد جنت کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ جنت اتنی سستی نہیں جتنا ہم نے کر دیا، اور اتنی مہنگی بھی نہیں جتنی اہل بدعت نے کر دیا۔ اعتدال کی راہ ہے یہ، اعتدال کی راہ یہ، وہ تو نہایت سستا سودا۔ دیکھو جنت کا اصل تصور یہ ہے، وہ تو نہایت سستا سودا بیچ رہے ہیں جنت کا، ہم مفلس کیا مول چکائیں، اپنا ہاتھ ہی خالی۔ یہ ہے تصور اصل جنت کا، نہ اتنا سستا جتنا اسٹیجوں سے ہو رہا ہے، اور نہ اتنا قیمتی اور مہنگا جو اہل بدعت کے اجتماعات سے ہو رہا ہے، بلکہ یہ امام اہل سنت کے، وہ تو نہایت سستا سودا۔ لیکن اس سستے سودے کے لیے بھی تو کچھ لاؤ، ہے کیا؟ کچھ تو مول چکانا پڑے گا نا، کچھ تو مول۔ اپنے بچوں کے لیے جو مرنے کے بعد مغفرت کی دعا نہ کرے، ان کے لیے 8-8 گھنٹے کی ڈیوٹیاں کر رہے ہیں۔ رسول اللہ کے لیے بھی 10 منٹ کی ڈیوٹی کہیں کی؟ حضور کے لیے بھی کوئی ڈیوٹی مجھے بتائیں؟ بیٹی کا جہیز جمع کرنے کے لیے 12 16 گھنٹے محنت کر رہے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی خاطر بھی 10 منٹ کی ڈیوٹی کی؟ کوئی سودا جمع کرنے کے لیے کچھ کام کیا؟ نہیں کیا۔ بہرحال بات سمیٹتا ہوں حضرت تشریف لانے والے کہ حضرت عبداللہ دوپٹے اوڑھ کر ایک اوپر ایک نیچے مدینہ شریف کی طرف چلیں تو خیال آتا ہوگا دل میں، عبداللہ تو نے تو گھر چھوڑ دیا اور وہ محبوب سے تیری ایک ملاقات ہے، اگر وہ تجھے نہ پہچانے تو؟ بھئی ہو سکتا ہے نا کہ پہلی ملاقات ہے، جمگٹا ہے غلاموں کا، وہاں ایک دو تھوڑی ہے، اور وہ بھی صدیق اکبر جیسے غلام، فاروق اعظم جیسے، عثمان غنی جیسے، مولا علی جیسے، ابو ذر جیسے، سلمان فارسی جیسے، کیسے بلال حبشی جیسے لوگ۔ عبداللہ سوچتے ہیں عبداللہ اگر وہ تجھے نہ پہچانے تو گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر چکا، رہے گا کہاں؟ کسی نے کہا تھا سب کی ساقی پہ نظر ہے ہو یہ ضروری ہے، مگر سب کی ساقی پہ نظر ہو یہ ضروری ہے، مگر سب کی ساقی پہ نظر ہو یہ ضروری ہے، مگر سب پہ ساقی کی نظر ہو یہ ضروری تو نہیں۔ ارے لینے والے تو سب دینے والے کو دیکھ رہے ہیں، لیکن دینے والا بھی سب کو دیکھے یہ ضروری نہیں ہوتا۔ ارے سب محبوب کو تکے یہ ضروری ہے، لیکن محبوب سب کو تکے یہ ضروری تھوڑی ہوتا ہے۔ تو عبداللہ کو خیال، عبداللہ اگر انہوں نے تجھے نہیں پہچانا ہونا کیا ہے؟ تو گھر چھوڑ چکا، چچا چھوڑ چکا، ماں چھوڑ چکا، مال چھوڑ چکا، کپڑے بھی اتار کے پھینک چکا، دے چکا چچا کے نہ پہچانیں گے تو یہ فوراً اس وسوسے کو جھڑکا اور کہا نہیں، اگر وہ نہ پہچانے تو نہ پہچانے۔ محبت میں احسان تھوڑی جتایا جاتا ہے، عشق میں کوئی صلہ تھوڑی مانگا جاتا ہے، نہ پہچانے تو نہ پہچانے، ان کی اپنی مرضی ہے۔ لیکن ہم تو عشق کیے جائیں گے، وہ جانے یا نہ جانے، وہ پہچانے نہ پہچانے۔ اللہ اکبر، مسلمانوں کیا اصحاب رسول تھے، اور اسی سوچ و فکر میں چل رہے رہیں گے، کہاں کھائیں گے کیا وغیرہ جو بھی آتا ہوگا، لیکن سب خیالات جھڑکتے ہیں۔ خدا کا کرنا جب مدینہ منورہ پہنچے تو بڑا امتحان، اور یہ اینڈ تھا۔ دیکھو جب امتحان ختم ہوتا ہے تو پھر نتیجے نکلتے ہیں، پہلے امتحان دینا پڑتا ہے نتیجے کے لیے، بغیر امتحان کے نتیجہ نہیں۔ جیسے ہی عبداللہ مدینہ منورہ میں پہنچے رات ہو چکی ہے،
आधी रात गुजर चुकी है, लोगों के दरवाजे बंद हैं, सोने वाले सो रहे होंगे, मुसल्ले पे रोने वाले रो रहे होंगे, लेकिन दरवाजे सबके बंद हैं, चूल्हे सबके ठंडे हो चुके हैं। अब्दुल्ला पैदल चलते हुए पहुंचे, सोचा इतनी कड़ाके की सर्दी, जाऊं तो कहां जाऊं, सोचा चलो मस्जिद चलते हैं। जैसी मस्जिद में गए, अल्लाह अकबर, तो क्या देखा, खिलाफे तवक्को, वहां एक शख्स है और वो आगे बढ़ के कहता है अस्सलाम वालेकुम। इन्होंने कहा वालेकुम अस्सलाम, आप कौन? कहा तुम अब्दुल्ला हो ना? तुम अब्दुल्ला हो ना? हाँ, लेकिन तुम्हें कैसे पता मैं अब्दुल्ला हूं? कहा मुझे बिलाल कहते हैं, मैं बिलाल हूं। कहा तुम्हें कैसे पता कि मैं अब्दुल्ला हूं? तो कहा आज रात जब इशा की नमाज पढ़ाकर हुजूर घर जा रहे थे तो मुझसे कहा बिलाल मेरा एक गुलाम है, मेरे इश्क में घर छोड़ के, माल छोड़ के, चच्चा और माँ छोड़कर, दो टुकड़े लपेटकर, दो दुपट्टे के टुकड़े लपेटकर मेरी मोहब्बत में मदीने आ रहा है। मदीने की सर्दी उससे बर्दाश्त नहीं हो सकेगी, वो आए ना तो मेरा ये कंबल उसको उड़ा देना, मेरा ये कंबल। कोई ऐसा भी महबूब है, कोई ऐसा भी आका है? अब्दुल्ला रो पड़े। मैं तो सोच रहा था कि वो मुझे पहचानेंगे कि नहीं पहचानेंगे। अब्दुल्ला ये क्या है? वो तो मेरे हाल से इतने वाकिफ है कि मैं कब आ रहा हूँ, कैसे आ रहा हूँ, किस पोजीशन में आ रहा हूँ, क्या लेके आ रहा हूँ, क्या छोड़ के आ रहा हूँ, वो सब जानते हैं। फरियाद उम्मती जो करे हाले ज़ार में, मुमकिन नहीं कि खैरे बशर को खबर न हो, वल्लाह वो सुन लेंगे, फरियाद को पहुँचेंगे। इतना तो हो कोई कि आ करे दिल से। कहते हैं कि बड़े होने वाले छोटों को नहीं जानते, लेकिन ये सबसे बड़े हैं, मगर उम्मत से प्यार कितना करते हैं। अरे नादान, अल्लाह अकबर मेरे भाई, वो हमें सिर्फ पहचानते नहीं है, बल्कि वो तो हमारे कदमों की आहटों को भी पहचानते हैं, वो तो उम्मत के पैरों की आहटों को भी पहचानते हैं। हजरत अब्दुल्ला ने नबी रहमत का कंबल ओढ़ा, कैफियत बदल गई, वो रात कैसे गुजरी ये तो अब्दुल्ला जानते हैं। लेकिन अपनी बात मुकम्मल करते हुए अब अब्दुल्ला पूरी रात इंतजार करते रहे। शायद पूरा सफर इतना कठिन न रहा होगा जितना वो रात का समा कि कब आएंगे वो, कब आएंगे वो, कब आएंगे वो, कब आएंगे वो। देखूंगा, आंखें ठंडी करूंगा, दिल को चैन अता करूंगा। अल्लाह अल्लाह, उन्हें वो याद आते हैं तो इतना मजा आता है। उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो, जब याद आ गए हैं सब गम बुला दिए हैं। अरे जब वो याद आते हैं तो हालत ये होती है, वो सामने आए तो मंजर क्या होता होगा। अल्लाह अकबर। अब्दुल्ला इंतजार कर रहे हैं। सुबह हुई, आका तशरीफ लाए, नमाज फज्र हुई, कैसे गुजरी वो घड़ी। हजरत अब्दुल्ला अल्लाह अकबर नमाज के बाद बैठ गए, कंबल ओढ़ा हुआ था। अब्दुल्ला ने शायद सोचा होगा कैसे तारुफ कराऊंगा, मैं ही अब्दुल्ला हूँ, मैं ही अब्दुल्ला हूँ, मैं ही अब्दुल्ला हूँ। ऐसे में ये सोचते होंगे, सहाबा बैठे थे, सहाबा की तरफ हुजूर का रुख था। आका ने सबको देखा, अल्लाह अल्लाह उठ गई जिस तरफ, दम में दम आ गया। उस निगाहें इनायत पे लाखों सलाम, सबको देखा। और देखने के बाद अब्दुल्ला जो पीछे थे उनकी तरफ मुखातब होकर, अब्दुल्ला कैसे हो, अब्दुल्ला कैसे हो, खैरियत पूछी और उनको तसल्ली दी। फरमाया तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं अब्दुल्ला, देखो घर छोड़ के आए थे ना, मांगना भी नहीं पड़ा। कहा तुझे कहीं जाने की जरूरत नहीं, तूने यहीं रहना है, अब यहां से तूने नहीं जाना। जो कह सकाना लब से मिली वो मुराद भी, मेरे सुकूत पर भी शाह की नजर गई। अल्लाह ऊपर, इसी पे बस नहीं, फिर सहाबा से कहा ये तुम्हारा भाई है, सहाबा को उनको कहा ये सब तुम्हारे भाई है, फैमिली है तुम्हारी, तुम्हें यहीं रहना है। अब वो वहां रहते। और फिर क्या है, अल्लाह अकबर, ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते। बड़ी शान से अब्दुल्ला की जिंदगी गुजर रही है। एक दिन अब्दुल्ला ने शायद जोर से तिलावत की या जोर से जिक्र किया, फारूक आजम को बर्दाश्त न हुआ, आपने उनको खूब डांटा, जोर से डांटा, इतना डांटा कि उनको रोना आ गया, क्योंकि पहली बार डांट पड़ी थी और वहाँ एक डिसिप्लिन था, मस्जिद नबवी शरीफ का एक अपना मियार था, मिजाज था। तो बहुत डांटा तो
بالکل پہلی بار ڈانٹ پڑی تو رونا آیا. سوچا آج آقا کو دیکھوں گا نہیں, حضور کی زیارت آج نہیں کروں گا, اگر نظر پڑی تو رو دوں گا, بچ نہیں سکوں گا بہت, کیونکہ کوئی اپنا دکھتا ہے تو تبھی تو رونا آتا ہے نا, کوئی بہت زیادہ قریبی ہوتا ہے تو پھر سارے صبر کے بندھن ٹوٹ جاتے ہیں, صبر کا بند ٹوٹ جاتا ہے. آج آقا کو نہیں دیکھوں گا, چھپ کے بیٹھوں گا. ایک پیلر کے پیچھے, مسجد کے پیلر کے پیچھے چھپ گئے, لیکن جس کو دیکھنے کے لیے اتنی قربانیاں دی تھی اس کے بغیر قرار کیسے تھا. جیسے ہی حضور منبر پہ آ کے بیٹھے, ایک نظر جھانک کے دیکھا اور آنکھوں کا بندھن ٹوٹ پڑا اور خوب آنسو نکلے, رو پڑے. روتے روتے ہمک کر رو رہے تھے, ہچکیاں نکلنے لگی. اگر آقا ان کو بلا لیتے تو بھی عبداللہ کی معراج تھی. یہی تو خصوصیت ہے ہمارے آقا کی, کسی کا دل رکھنا کوئی ان سے سیکھے, کسی کا دل رکھنا کوئی ان سے سیکھے, اہل وفا کے ساتھ جانے وفا کا انداز کوئی ان سے سیکھے. آقا نے جیسے ہی عبداللہ کی آواز سنی پوچھا عبداللہ ہے؟ کسی نے کہا ہاں عبداللہ رو رہے ہیں. آقا منبر چھوڑ کے اترے, آقا ممبر چھوڑ کے اترے, عبداللہ کو سینے سے لگایا. اللہ اکبر. ہم جیسے غلاموں پہ اتنا کرم ہے تو عبداللہ تو اہل وفا میں سے تھے. ہم تو یہ کہتے ہیں, حضرت مرزا عبدالشکور نے کہا تھا کہ لگاتے ہیں اس کو بھی سینے سے آقا جو ہوتا نہیں منہ لگانے کے قابل. میں تو جگر مراد آبادی کے 2 مصروں پر بہت قربان. وہ کہتے ہیں اب اور نہیں کام جگر ہم کو کسی سے, لوگ نفرتیں کریں, لوگ گالیاں دیں, لوگ کچھ بھی کریں, اب اور نہیں کام جگر ہم کو کسی سے. کافی ہے بس ایک نسبت سلطان مدینہ. سب کو چھوڑو یار, ادھر دل لگاؤ جو جانے وفا ہے, جو شان وفا ہے. وفا نے جہاں سے وفا سیکھی ہے سب چھوڑ دیں گے, وہ نہیں چھوڑیں گے. سب بے وفائی کریں گے, وہاں سے ایسا تصور نہیں ہے. انہی سے دل لگائے, انہی کے ہو جائیں, سب سے کٹ کر ان سے تعلق جوڑ لیں. اور وہ تعلق جوڑنے کا آسان ذریعہ ہے, اللہ سے رشتہ جوڑنے کے لیے رسول اللہ کے قریب آنا ضروری ہے. اور حضور کے قریب آنے کے لیے درود پاک کی کثرت کرو, درود شریف کے رنگ میں ڈوب جاؤ, انشاءاللہ حضور سے رشتہ جڑ جائے گا. درود پڑھو نماز کی پابندی کے ساتھ, کثرت سے پڑھو. سب سے مختصر درود ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ درود شریف پڑھتے رہو, زندگی گزارتے رہو. ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد, تعویذ ہر بلا ہے صلی علی محمد. یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا, بگڑی بھی بنا دیتا ہے سب نام محمد. عبداللہ کو سینے سے لگایا, خوب